बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल आवाम के लिए। मैं हूं सजाद सियाब। जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ उनसे गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि आने वाली नई वीडियोस बआसानी आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, चलते हैं आज के वीलॉग की तरफ। आज के वीलॉग के 3 पॉइंट्स हैं। उनमें सबसे पहले फैज़ाबाद धरना केस, और उसके बाद दूसरा जो पॉइंट है वो है इमरान खान साहब की सेहत के मुतालिक जेल से खबर आई और दिन को कुछ अफवाहें गर्दिश करती रहीं कि उनको जेल में जहर देने की कोशिश की गई है। इस खबर में कितनी सदाकत है और इसमें हकीकत क्या है, वो भी पूरी डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ। वीडियो में आगे चल के आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो पूरी देखनी है, इसको स्किप नहीं करना ताकि जो तफसीलात हैं उनसे आप आगाह हो सकें। नाज़रीन, इसके बाद जो तीसरा पॉइंट होगा वो पंजाब में बढ़ती हुई स्मोक और हुकूमत पंजाब और माहिरीन माहौलियात का इंतहाई अहम तरीन फैसला सामने आया है। चलते हैं पहले फैज़ाबाद धरना केस की तरफ। आज साबिक चेयरमैन पेमरा अबसार आलम साहब ने इंटरव्यू दिया है आज आज न्यूज़ के ऊपर, जो जिसका प्रोग्राम है फैसला आपका। उसमें उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि फैज़ाबाद धरना केस के हवाले से जो कुछ मुझे मालूम था अदालत को बता दिया है। अबसार आलम साहब ने मजीद कहा कि लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये वो लोग हैं जो सामने कुछ और हैं लेकिन पर्दे के पीछे से डोरियां हिला के मुल्क की जड़ें हिला देते हैं। उनका जो इशारा था यकीनन जनरल फैज़ हमीद की तरफ था, और जो कि इंतहाई उस धरने के फैज़ाबाद धरने के इंतहाई अहम तरीन उनका नाम आ रहा है उसके अंदर। और मज़ीद उन्होंने कहा कि उनसे जब सवाल किया गया कि जनरल फैज़ अमीद के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी, इस सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि मैंने सिर्फ निज़ाम को बेनकाब किया है। इस मामले पर कमीशन बनना चाहिए और कमीशन की जो समात कमीशन की समात की जो लाइव कवरेज की जानी चाहिए ताकि कौम के सामने सच्चाई आ सके। उनका मज़ीद कहना था कि पर्दा नशीनों को सियासत का शौक़ था या है, तो सियासत तो मैं खाना है, यहाँ पगड़ियाँ उछलती हैं। अब ये इनकी चॉइस थी कि ये सियासत में आ गए हैं तो इसके नताइज भी भुगतने पड़ेंगे। तो देखते हैं कि फैज़ाबाद धरना केस अब क्या रुख इख्तियार करता है। इसके ऊपर इसके साबिक चेयरमैन पेमरा अबसार आलम साहब ने मज़ीद बताया कि मीडिया को किस तरह मीन्स के उनको दबाव में डाला जाता रहा, मीडिया को किस तरह चलाया जाता रहा, किस तरह प्रोग्राम्स के और किस तरह चैनल्स के नंबर आगे पीछे किए जाते रहे, किस तरह चैनल्स के ऊपर जो एंकर्स थे उनको नौकरियां दी जाती रही। इस हवाले से उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू की जिसका लुबे-लुबाब ये था। अब देखते हैं कि ये जो धरना केस है इसके आगे जो समात वो क्या रुख इख्तियार करती है। नाज़रीन, चलते हैं इसके बाद दूसरी खबर जो कि इंतहाई आम तरीन खबर है। उसमें आज दिन को ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान को जेल में जहर देने की कोशिश की गई है। इसके ऊपर चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब के वकील का जो है वो रद्द-ए-अमल आ गया है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के वकील शराज अहमद रांझा ने इमरान खान को जेल में जहर देने की खबरों की तरदीद की है। चेयरमैन पीटीआई को जेल में जहर देने की खबरें गर्दिश तो दिन को कर रही थी, ताहम जो वकील साहब थे उन्होंने इसकी तरदीद की और इसको बेबुनियाद करार दिया। अपने वीडियो बयान में शराज अहमद रांझा ने कहा कि कल जो समझने में उन्होंने कहा कल चूंकि उन्होंने एक बयान दिया था कि जेल में चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को जहर देने की, स्लो पॉइजन देने की कोशिश की गई है, तो उन्होंने कहा कि कल मुझे समझने में गलती हुई थी। ये उन्होंने आज अपना एक वीडियो बयान जारी किया है। समझने में फ़र्क लगा था। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के ऊपर 2 मरतबा कातलाना हमला हो चुका है, इसलिए उन्हें खदशा है कि इनको स्लो पॉइजन दिया जा सकता है। तो इस हवाले से खबर यह है कि आज इमरान खान साहब की जेल में तबीयत नासाज हुई और जब उनका वहाँ के जेल के अमले ने और डॉक्टर्स के कमीशन ने चेकअप किया तो मालूम ये हुआ कि उनको मैदे में प्रॉब्लम है और उनको मेडिसिन भी दे दी गई है। और अब तक की जो खबर है उसमें इमरान खान साहब अब तकरीबन सेहतयाब है। तो इस तरह की खबरें फैला के जो सोशल मीडिया के ऊपर एक हाइप क्रिएट की जाती है, मेरे ख्याल में अब पीटीआई को भी और दीगर जितने भी सोशल मीडिया इनके प्लेटफॉर्म्स हैं उनको
محتاط رہنے کی ضرورت ہے، چونکہ اگر آپ اس طرح کی خبر پھیلائیں گے تو یہ چونکہ لوگوں کی ایموشنل اٹیچمنٹ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، تو اس طرح کی خبریں میرے خیال میں پھیلانے سے گریز کرنا چاہیے، ان کی پہلے لازمی اس کو چیک اور ری کنفرم لازمی کرنا چاہیے۔ اس کے بعد جو اگلا جو پوائنٹ تھا اس میں انسداد سموگ اقدامات۔ پنجاب میں چونکہ سموگ اس وقت کافی حد تک پھیل چکی ہے اور جو ماحولیاتی آلودگی ہے اس میں دن بہ دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور بالخصوص یہ جو خزاں کا موسم ہوتا ہے اس میں چونکہ گندم وغیرہ کی کٹائی ہو رہی ہوتی ہے، اور اس ساری صورتحال میں جب ان کو کھیت میں جلایا جاتا ہے تو اس سے بھی یہ جو ماحولیاتی آلودگی ہے اس میں کافی حد تک مینس کہ زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اب اس کے اوپر آج ایک اعلیٰ سطح اجلاس ہوا، وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب کی صدارت میں کئی گھنٹے طویل اجلاس، حکومت اور ماہرین سر جوڑ کے بیٹھ گئے۔ ماہرین ماحولیات میں اسموک سے متعلق اجلاس میں بریفنگ دی کہ اسکولوں میں چھٹی اور ٹرانسپورٹ بند کرنے سے، مارکیٹیں بند کرنے سے فرق نہیں پڑے گا، جس پر پنجاب بھر میں اسموک ایمرجنسی نافذ کرتے ہوئے 1 ماہ کے لیے پنجاب بھر کے تمام سرکاری اور نجی اسکولوں میں ماسک پہننا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ اسکولوں میں کے اندر جتنے بھی طلباء و طالبات ہیں اور ان کے ٹیچرز اور عملہ، ان کے اوپر لازمی قرار دیا گیا 1 مہینے کے لیے ایمرجنسی نافذ کر کے کہ آپ نے ماسک لازمی پہننا ہے۔ اس حوالے سے جو نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب نے کہا کہ طلباء و طالبات کی صحت کے لیے ماسک لازمی قرار دیا گیا۔ عوام سے بھی اپیل ہے کہ وہ ماسک کا استعمال کریں۔ انہوں نے صوبائی وزراء کو کل سے سرکاری اور نجی اسکولوں کے وزٹ کرنے کی بھی ہدایات کی ہیں۔ تو اس حوالے سے جو پچھلے تقریباً آج سے 10 دن پہلے ہم نے ویلاگ کیا تھا، اور خبر یہ آ رہی تھی کہ انتظامیہ کی طرف سے ایک ریکمنڈیشن بھیجی گئی ہے چیف منسٹر جو ہے کیئر ٹیکر چیف منسٹر پنجاب محسن نقوی صاحب، ان کو کہ آپ ہفتے کا 1 دن رکھیں جس میں تمام مارکیٹس، تمام سکولز، یونیورسٹیز، کالجز اور ریسٹورانٹس، تمام مارکیٹیں بند کی جائیں، اور وہ آف ڈے ہوگا، اس کا بدھ کا دن انہوں نے مقرر کیا تھا، لیکن اس کو یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے حکومت پنجاب اور کیئر ٹیکر چیف منسٹر محسن نقوی صاحب کا کہ انہوں نے کاروبار کی بندش، اسکولوں اور کالجز، یونیورسٹیز کی بندش نہ کر کے ایک بڑا احسن اور بڑا ہی ایک میں سمجھتا ہوں کہ مدبرانہ فیصلہ کیا ہے کہ کسی بھی چیز کو اگر آپ کی ایک ماحولیاتی اور آپ کی کیا کہ موسمیاتی تبدیلی کے باعث اگر آپ اس کو اپنے روزمرہ کے معمولات کو بند کر دیں گے تو یہ اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے انہوں نے مزید کہا کہ چین کے ساتھ ہم کوئی وہ کر رہے ہیں، اور اس میں کوئی مشینیکل اور جتنی بھی بہتری آ سکتی ہے اس حوالے سے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ اس کو امپلیمنٹ کریں گے۔ تو جو ماسک پہننا ہے، جو ماحولیاتی آلودگی ہے، یہ بہت ضروری ہے۔ اس وقت جو آپ باہر دیکھیں کہ ہوا کے اندر جتنی بھی آلودگی، آپ جب باہر نکلتے ہیں تو سانس لینے میں دشواری پیدا ہوتی ہے، تو اس حوالے سے ماسک کا استعمال کریں۔ پنجاب بھر میں اور بالخصوص لاہور کے شہریوں کے لیے یہ ہدایت نامہ ہے کہ ماسک کا استعمال لازمی کریں جب بھی آپ باہر نکلیں، اور جب آپ انڈور ہوں تو اس ماسک کو اتار دیں، لیکن جب آپ باہر جائیں، مارکیٹ میں جائیں، آپ کھلی جگہ پہ جائیں تو جو فضائی آلودگی ہے اس سے بچنے کے لیے، چونکہ اس سے آپ کو بہت ساری بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں، اور ان بیماریوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ماسک کا استعمال کریں۔ آپ اگر ماسک کا استعمال کریں گے، اور ہاسپٹلز کے اوپر اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ پرہیز نہیں کرتے کسی بھی اس ایسی صورتحال میں، تو اس سے جب بیماریاں پھیلتی ہیں، گلے کی بیماریاں اور دیگر آنکھوں کی اور اس طرح کی بیماریاں، جلد کی بیماریاں پھیلیں گی، تو جو ہاسپٹلز ہیں ان کے اوپر برڈن بڑھ جاتا ہے۔ جب ہاسپٹلز کے اوپر پریشر بڑھتا ہے تو پھر انتظامیہ کو مجبور ہو کے ایسے فیصلے کرنے پڑتے ہیں کہ ان کو جتنے بھی پبلک پلیسز ہیں آؤٹ ڈور، ان کو بند کر کے مارکیٹیں بند کرنا، اور اس طرح کی پابندیوں کا شہریوں کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ سب لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ جو حکومت پنجاب نے فیصلہ کیا اور جو ہدایت نامہ جاری کیا ہے کہ آپ نے ماسک کا اوپن ایئر میں جب جائیں تو ماسک کا آپ نے لازمی استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ کل کے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ کل تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ الناصر۔